हाज़री गणेश गणपति बाबा मोरिया को हाज़िर करने का मंत्र जो यूट्यूब पर आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा। सिर्फ एक बार करने से ही हाज़िरी होगी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलामुअलैकुम दोस्तों मैं हूं आमिल शाकर अली शाकर। तो दोस्तों आज जो मैं आपको मंत्र बताऊंगा ये है गणपति बाबा मोरिया को हाज़िर करने का मंत्र बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाएं मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फौरन मिल जाए। गणेश उर्फ गणपति बाबा मोरिया हिंदुओं का ज़बरदस्त देवता है जो दुनियावी बहुत से कामों को करता है। यहाँ सोच इस अमल या इस कलाम के ज़रिए उसको बुलाकर इससे काम लेने वाले की है। अगर सोच अच्छी होगी तो ये अच्छे काम करेगा, और अगर किसी का नुकसान या कोई भी तकलीफ दे अमाल करवाने होंगे तो ये काम भी बआसानी कर देता है। असल में मोकलात जन्नात से ये ज़्यादा जल्दी आते हैं और ये दुनियावी कामों में नहायत आसानी से काम कर देते हैं, लेकिन इनके ज़रिए काम लेने के लिए आमल को एक मर्तबा मेहनत ज़रूर करनी होती है, जिसमें अगर सिर्फ एक वक्त ही इसकी कलाम को सिर्फ एक बार ही पढ़ा जाए तो ये तब भी हाज़िर हो जाता है। तमाम अफराद इस बात को ज़रूर याद रखें कि इस कलाम या इल्म या इनसे काम लेने के तरीक़ाकार हरगिज़ काले इल्म से मुनासबत नहीं रखते और ना ही काले इल्म का कोई हिस्सा है, बल्कि काला इल्म और उसका तरीक़ाकार मुख्तलिफ और किस्म के होते हैं। ये काला इल्म नहीं है, सिर्फ एक मखलूक से दुनियावी कामों को करवाने का एक तरीका है जिससे ये इनकार नहीं करते और दुनियावी किसी भी काम को कर देते हैं। जैसे जन्नात या मोकलात हैं तो इनको बुलाने के लिए नहायत ही ज़बरदस्त किस्म की परहेज़ की ज़रूरत होती है, और अगर ज़ेर ज़बर का थोड़ा सा भी फ़र्क पड़ जाए तो ये उल्टा आमल को नुकसान पहुँचा देते हैं, जबकि ये मखलूक मुसलमानों का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। उल्टा मुसलमान इनको दबा कर रखते हैं और इनसे अपनी हस्बे मंशा कामों की तकमील दुनियावी काम इनसे करवाते हैं, जबकि जन्नात या मोकलात कभी भी या हमेशा ही किसी भी काम को नहीं करते तो कोई उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। लेकिन ये मखलूक इनसे हटकर है और इनसे छोटी है, इसलिए दुनियावी कामों में इनसे अगर काम करवाया जाए तो ये अमलियात के सिलसिला में एक नहायत ही आसान तरीका है, और ऐसा तरीका है जिससे किसी को भी अमलियात के मैदान में अपना कायल किया जा सकता है। मसलन हर किस्म की अशिया को दूसरे मुल्क से लेकर आना और कई ऐसे काम जो जन्नात या मोकलात नहीं करते और ये मखलूक करती है। चुनाचे इनकी ज़ुबान हिंदी है, इसलिए अगर किसी को इसी की ज़ुबान से कोई बात कही जाए या इस ज़ुबान में अपने पास बुलाया जाए तो ये ज़रूर आएगा। इसलिए ये असल कलाम है जो गणेश की हाज़रात में ज़रूर वसीला बनकर इसे अमल के पास ले आती है। तो इस अमल को आपने करना कैसे है? इसके लिए 7 लड्डू, 7 लौंग, 1 गुलाब के फूलों का हार, 7 अंडे, 1 अदद मीठा पान, इन सब को एक मट्टी के प्याले में रखकर नुचंदी जुमेरात वाले दिन सुबह के वक्त किसी खुले मैदान में आपने रख देना है, और रात को अपने घर में इसकी कलाम को चिराग जलाकर बगैर हसार के आपने पढ़ना है। गणेश हाजिर होगा, वो किसी भी काम को करने का कहेगा, लेकिन इससे इस वक्त कोई काम ना कहा जाए, बल्कि इससे दोबारा आने का तरीका पूछा जाए, वो बता देगा। फिर जब कभी उससे काम लेना हो या कोई बात पूछनी हो तो ये इसी वक्त हाजिर होगा और काफ़ी हद तक दुनियावी मामलात में मदद करने का वसीला बन जाएगा। जब तक ये हाजिर
نہ ہو جائے تب تک ایک ہفتے میں جن اشیاء کا میں نے آپ کو بتایا ہے ان کو بالکل اسی طریقے سے آپ نے کرنا ہے۔ رکاوٹوں کا خاتمہ ہوگا اور گنیش ضرور بر ضرور حاضر ہوگا، پھر ساری زندگی ان سے کام لیا جائے۔ لیکن اس بات کا ضرور خیال رکھیں جب یہ آئے تو اس کے آنے کا طریقہ کار کسی کو بھی نہ بتایا جائے، ورنہ یہ خود بھی چلا جائے گا اور اس عامل کے پاس دوبارہ نہیں آئے گا، اور نہ ہی اس کی حاضری کسی عامل کے سامنے کروائی جائے، ورنہ وہ عامل اسے اپنے ساتھ لے جائے گا اور محنت ضائع ہوگی۔ اگر تویز، دھاگے، طلسمی اعمال، نقوش آپ نے سیکھنے ہیں اور عملیات میں اپنا ایک علیحدہ مقام بنانا ہے تو اس سے مدد لی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ ایسے کئی طریقہ کار اور رازوں کو جانتا ہے جو عامل اور اس کے بڑے بوڑھوں کی پیدائش سے پہلے بھی اس کے خاندان والوں کو پتہ نہ ہوں گے۔ اگر کسی پر کوئی عمل بذریعہ تویزات کروانا ہوگا تو یہ خود ہی تویز بھی بنائے گا اور اس کے اثرات بھی کروائے گا۔ متعلقہ مقصد میں کامیاب کروانے کے لیے یہ خود ہی ایسا کرے گا، عامل صرف اسے حکم دے گا۔ اگر کسی کو اس سے مار پڑوانی ہو اور دشمن کو مار مار کے لہو لہان کرنے سے لے کر جس شے پر دشمن بیٹھا ہوگا یا لیٹا ہوگا تو یہ اسے بھی توڑ ڈالے گا۔ المختصر اس سے جو بھی کام کہا جائے گا یہ ضرور کرے گا۔ ایک مسلمان انہیں اپنے قابو میں کر کے ان سے مختلف اقسام کے کام لے سکتا ہے، اور اگر کوئی دوسرا کسی مسلمان کو اس مخلوق کے ذریعے نقصان میں مبتلا کرتا ہو تو یہ انہی کے وار کو الٹا ان پر کرنے کے لیے بھی یہ مخلوق کافی ہے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ توبہ استغفار نعوذ باللہ کہ یہ خدا ہیں، یہ ایک مخلوق ہے جسے اللہ رب العزت نے پیدا فرمایا ہے، اور مسلمان ان سے کئی مختلف کام لے سکتا ہے جن کاموں کو کرنے کی اللہ نے اس مخلوق کو صلاحیت بخشی ہے۔ اصل میں یہ مخلوق خود اللہ کی تابع دار ہے اور اللہ کو جانتے ہوئے اس کے عذاب، سزا، رحمت اور دیگر کئی کاموں کو سمجھتی ہے۔ اس لیے جو انہیں پوجتے ہیں یا انہیں اپنا خدا مانتے ہیں وہ نہایت غلطی پر ہیں، کیونکہ اس کائنات کا خالق حقیقی صرف ایک اللہ ہے، اور اللہ نے اس مخلوق کو انسانوں کی خدمت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو اس کا جو منتر ہے وہ یہ ہے جو آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہے۔ جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ یہ ایک ایسا منتر ہے کہ اگر آپ ایک بار بھی پڑھیں گے ہو سکتا ہے کہ آپ کے ایک بار پڑھنے سے ہی گنیش کی حاضری ہو جائے۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو ضرورت نہ ہو، کسی اور دوست کو ضرورت ہو اور وہ اس طرح کے کاموں کا شوق رکھتا ہو تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حامی ناصر۔